अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है जनाब? मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र। आप कैसी हैं? आपकी तबीयत कैसी है? मैं भी बिल्कुल ठीक, और उम्मीद करते हैं हमारे सुनने वाले भी बिल्कुल ठीक होंगे। तो आज हम अपने सुनने वालों के साथ किस टॉपिक को शेयर करेंगे? आज हम शेयर करेंगे, आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है जी वज़ाइफ की अंधी तकलीद। बेजा वज़ाइफ पे एतबार करना, उन पे यकीन रखना और कोशिश ना करना, इसके बारे में हम आज बात करेंगे एक नए ज़ाविये के साथ। बिल्कुल, तो फिर चलें स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। जी जनाब, स्टार्ट करते हैं। तो इसके कंटेंट क्या होंगे? इसके कंटेंट्स ये होंगे कि हम एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन देंगे अपने व्यूअर्स को और सुनने वालों को कि भाई कैसे आप स्ट्रेटजी कर सकते हैं, स्ट्रेटजी बना सकते हैं अपने गोल्स को, अपने मकासद को हासिल करने के लिए क्या क्या रहनुमाई ले सकते हैं, और अपने अल्लाह ताला ने जो आपको स्किल्स दिए हैं, हुनर दिया है, पैशन दिया है, जज्बा दिया है, उसको कैसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बिल्कुल, और हम इसको आपके साथ एग्जाम्पलीफाई भी करेंगे इंशाल्लाह। क्या पढ़ रही हैं? यार एक वजीफा पढ़ रहा हूँ। कौन सा वजीफा? यार ये वजीफा होता नहीं है, ये जॉब के लिए और बिजनेस के हसूल के लिए, कारोबार में फ़ायदा हो जाए उसके लिए वजीफा मुझे किसी ने दिया है कि वो पढ़ो ना तो उससे बड़ा फ़ायदा होता है, तो वो पढ़ रहा हूँ। अच्छा, मैं समझी आप वजीफा पढ़ें महबूब आपके कदमों में। नहीं बे, महबूब जेब में। जेब में? अब मतलब हैवी पार्टी है कोई। अच्छा, पैसों की बात हो रही है? हाँ, बस कुछ एक अमीर ज़्यादा है तो आपके लिए तो अमीरजादी होनी चाहिए। हाँ, अल्लाह मालिक है यार, हो जाएगा, उसको चेंज कर लूँगा मैं। अच्छा, तो आपको नहीं लगता कि वजीफे से आपको मिल जाएगा वैसे? हाँ क्यों नहीं, इतने सारे लोग तो करते हैं वजीफ़ा, जिससे पूछो फलां ने वजीफ़ा किया तो उसको बच्चा हो गया, फलां ने वजीफ़ा किया तो जॉब लग गई, फलां ने कुछ पढ़ा तो ये हो गया, तो इंशाल्लाह कुछ ना कुछ हो जाएगा। नहीं, तो मैं तो स्पेसिफिकली इस वजीफे की बात कर रही हूँ कि आपको किसने रिकमेंड किया? यार ये इंटरनेट पे देखा था कि भाई अगर सुबह और शाम ये अज़कार 100 मरतबा करेंगे ना तो वो आपको अच्छी जॉब मिलेगी और रिज़्क वगैरह में इजाफा होगा, तो इस वजह से मैं सुबह शाम ज़रूर पढ़ता हूँ उसको। छप्पड़ फाड़ के पैसा आएगा? छप्पड़ फाड़ के ना, एटीएम से आ जाए, वो कहीं ना कहीं से तो आए। एटीएम में भी तो किसी ज़रिए से पहुँचेगा ना, पहले आपने वो ज़रिया तलाश किया। ज़रिया मतलब ये कि कोई हो जहाँ आपने इन्वेस्ट किया हो तो आपको उम्मीद हो कि चलो वहाँ से पैसा आएगा, या आपने कहीं अप्लाई किया हुआ है तो आपको लगेगा कि वहाँ से अच्छी जॉब आ जाएगी। कोई एक ऐसी चीज़ तो होगी ना जिसके बाद आपको पैसा मिलेगा, या डायरेक्ट आसमान से आएगा भाई? यार जॉब्स वगैरह और इस तरह के मामलात के लिए तो अप्लाई मैं करता रहता हूँ, लेकिन अब इतने पैसे थोड़ी मेरे बाद में बिज़नेस करूँगा तो पैसे वैसे आएंगे। हाँ बस कुछ जॉब्स के लिए अप्लाई करता रहता हूँ, बस ये वजीफ़ा पढ़ रहा हूँ ना तो उसके बाद फिर कामयाबी मिलेगी, अच्छी जॉब मिलेगी किसी अच्छे इदारे में, तो फिर तनख्वाह अच्छी होगी तो। अच्छा, तो आपने जॉब के लिए अप्लाई किया हुआ है? हाँ करता रहता हूँ अप्लाई। अच्छा, तो उसके लिए आपने सीवी कब बनाया था? सीवी 2005 का बना हुआ है। वाह, फिर तो आपको ही मिलनी है वो जॉब। हाँ तो ठीक है ना, ये अल्लाह का नाम भी ले रहा हूँ तो सीवी भी बनी हुई है, तो इंशाल्लाह कुछ ना कुछ हो जाएगा। हाँ हाँ, वही आप जैसे लोगों का यही एतकाद रह गया अब कि बस ये पढ़ लिया तो ये मिल जाएगा, ये पढ़ लिया तो महबूब मिल जाएगा, ये पढ़ लिया तो इधर उधर से पैसे आने लग जाएंगे, करोड़ों पति बन जाऊंगा। मतलब क्या है ये? यार अब होता है ना, सब ये पढ़ते हैं तो सबका कोई ना कोई काम हो जाता है, तो मेरा भी हो जाएगा। आप मुझे तो डीमोटिवेट कर रही हैं, आपको मोटिवेट करना चाहिए। नहीं, ये अच्छी चीज़ है, आप पढ़ें ज़रूर पढ़ें, लेकिन उसके साथ कोई स्ट्रेटजी, कोई हिकमत अमली बनाई होती है इंसान ने, कुछ उसके लिए कुछ स्टेप्स उठाए होते हैं छोटे छोटे, उसके बाद जाके वो चीज़ मिलती है ना। दुआ तो एक सपोर्टिंग सिस्टम है कि आप एक चीज़ को हासिल करने के लिए कोई कोशिश करेंगे और साथ साथ आप दुआ करते जाएंगे तो अल्लाह पाक भी आपके उस काम में साथ देगा। हाँ तो कोशिश तो मैं करता हूँ ना, साथ में जॉब्स आती रहती हैं तो उनमें मैं अप्लाई भी करता हूँ और कोशिश भी करता रहता हूँ। क्या कोशिश करते हैं आप? ये वजीफ़ा भी है। अब आप कहना क्या चाह रही हैं? आप तो मुझे कंफ्यूज कर रही हैं। नहीं, मैं ये कहना चाह रही हूँ कि हमारे नबी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर आप हयात तैयबा देखें तो
وہ ایک دعا سے معجزے ہو جاتے تھے، ان کے چاند دو ٹکڑے ہو جاتے تھے. 3 دن وہ بھی گزارتے تھے فاقہ کشی میں، یا ان کے پاس کھانے کو نہیں ہوتا تھا. اور اس کے علاوہ ان کی ایک دعا پہ تو کون محبوب الہی ہیں، نہیں ہوتا ہوگا، وہ بھی تو دعا مانگ سکتے تھے نا صرف. تو انہوں نے محنت کی اس چیز کو اچیو کرنے کے لیے، ہمیں سکھانے کے لیے. انہوں نے وہ ایک دعا پہ انہوں نے نہیں ایک کیا ریلائی کیا، بلکہ انہوں نے محنت کی، کوشش کی، تاکہ ہمیں یہ سبق مل سکے کہ ہمیں محنت کر کے وہ چیز حاصل کرنی. تو اگر انہوں نے وہ چیز سپورٹنگ رکھی تھی دعا، تو پھر ہم کیوں وظیفوں پہ آ گئے؟ بات تو آپ کی ٹھیک ہے، لیکن اب میں کیا کروں، کون سی حکمت عملی اپناؤں؟ میں تو تھک گیا ہوں اپلائی کر کے، کہیں بھی میرا کوئی ذریعہ نہیں نکلتا. ہر جگہ پہ جاؤ تو ناکامی. تو اب وظائف وغیرہ کسی نے مجھے بتائے ہیں، تو وہ میں دیکھ رہا ہوں، پڑھ رہا ہوں. کیا کرنا چاہیے آپ مجھے بتائیں. آپ کو آپ ٹھیک ہے اپلائی کر رہے ہوں گے، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے سی وی 2005 سے آپ نے اس کو اپڈیٹ ہی نہیں کیا. تو کون آپ کو سی وی کی بیسس پہ، یا وہ نئے فارمیٹ پہ نہیں ہوگی، یا اس میں کوئی چیز نہیں ہوگی، تو کون آپ کو جو ہے وہ اس پرانے فارمیٹ پہ اور اس کے ساتھ آپ کو جاب دے گا؟ آپ کو نہیں لگتا آپ کو سی وی اپڈیٹ کرنی چاہیے؟ اور اس کے علاوہ جو آج کل کے فارمیٹس ہیں، یا پھر آج کل کے جس طرح کے اور ڈفرینٹ طریقے ہیں کہ کیسے ایس ای او یا جو سرچ جو اے ٹی ایس فرینڈلی ریویوز ہیں وہ بنائے جائیں، اس کے بعد آپ ان کے سرچ انجنز میں آتے ہیں. آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میں وظائف پہ کم ریلائی کروں، اس پہ کم اعتماد کروں. اعتماد تو نہیں، وہ ان پہ تو اعتماد رہے گا، لیکن آپ کہتے ہیں کوئی تدبیر بھی ہونی چاہیے. بالکل، دعا اور دوا ساتھ ساتھ چلتے ہیں. اچھا، ذرا مجھے سمجھائیے نا، کیا کروں میں؟ اگر آپ صرف دعا کرتے رہیں، ٹھیک ہے، آپ بیمار ہیں اور دوا نہ کریں، تو آپ کا خیال ہے آپ ٹھیک ہو جائیں گے؟ نہیں، دوا بھی کرنی پڑے گی، دعا سے تو نہیں ہوگا. تو میں بھی تو یہی کہہ رہی ہوں، آپ وظیفہ کرتے رہیں، بے شک کریں، ثواب ہے، سب کچھ ہے، لیکن ساتھ ساتھ کوئی حکمت عملی بنائیں، کوئی اسٹریٹجی بنائیں. جیسے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب جنگ بدر لڑی تھی، حق اور باطل کی جو جنگ تھی، تو اس میں ایک اسٹریٹجی بنائی تھی جس سے وہ اس ٹارگٹ کو اچیو کر سکیں یا اس کو جیت سکیں. کامیابی کس کو ملی؟ مسلمانوں کو ملی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو جتھا تھا، اس کو کامیابی ملی تھی. ہاں، تو کیسے ملی تھی؟ تو انہوں نے، میں آپ کے پوائنٹ سمجھ گیا ہوں، انہوں نے تدبیر کی، انہوں نے آرگنائز کیا اپنی ایفرٹس کو، اپنی کوششوں کو انہوں نے آرگنائز کیا تھا. پھر انہوں نے جو اسٹرینتھ ان کو چاہیے تھی، جو ان کو اڈاپٹ کرنا تھا ماحول کے حساب سے، اس کو اڈاپٹ کیا. پھر وہ فرنٹ پہ آئے، پھر انہوں نے جو بھی اپوزیشنز تھی، اینیمیز تھے، ان کا سامنا کیا، اور ساتھ میں انہوں نے دعائیں بھی کی کہ یا اللہ ہماری اس ایفرٹ کو کامیاب کر، تاکہ تمہارا نام، آپ کا نام ہمیشہ زندہ رہے. حالانکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اگر ایک دعا کرتے تو ان کے لیے تو فرشتے تک حاضر ہو جاتے مدد کو. کیا انہوں نے ایسا کیا؟ بالکل بھی ایسا نہیں کیا. انہوں نے تو ریئلٹی بیسڈ جو ان کی جو محنت تھی اس کو اپنایا، حاضر رہ کے فزیکل ایفرٹ کی انہوں نے. تو میں بھی تو یہی کہہ رہی ہوں کہ بجائے اس کے کہ آپ شارٹ کٹ ایک اپنا رہے ہیں، آپ ان کی فالوئنگس پہ چلیں، اور بے شک آپ دعائیں پڑھیں، وظیفے پڑھیں، ہر چیز پڑھیں، لیکن اور خدا پہ کامل یقین بھی رکھیں کہ وہ آپ کو دے گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ اس کو اچیو کرنے کے لیے، اس کو حاصل کرنے کے لیے جو بیسک ضروریات ہیں اس کو پورا کرنے کے لیے، یا اس کی اچیو کرنے کے لیے جو بیسک سٹیپس ہیں وہ تو پہلے اٹھائیں. جی نین، میں آپ کی بات سمجھ گیا ہوں، آپ کہہ رہے ہیں کہ حکمت عملی آپ اختیار کریں، چیزوں کو آپ حقیقت پسند نظر سے دیکھیں، پھر آپ دیکھیں آپ کیا کچھ کر سکتے ہیں، اپنے آپ پہ یقین رکھیں، جو آپ میں سکلز ہیں، جو ہنر اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے، جو صلاحیتیں آپ میں ہیں، جو جذبہ آپ میں ہے، اس کو پہلے جانچیں، پھر دیکھیں آپ کہاں پہ کیسے مثبت کردار ادا کر سکتے ہیں، پھر وہاں کے لیے آپ کوشش کریں. بالکل، میں یہی کہنا چاہتی ہوں. اور اس کے علاوہ جو چیز میرا ایک مقصد ہے کہنے کا، وہ یہ کہ آپ ایک اچیویبل ٹارگٹ رکھیں. ایسا نہیں کہ آپ یہاں سے اگر ایک سٹیپ اونچا چڑھنا تھا تو آپ اللہ پاک سے 3 سٹیپ اوپر مانگ رہے کہ ڈائریکٹلی آپ کو ادھر پہنچا دے. یہ بھی تو ممکن نہیں ہے نا.
बिल्कुल मुमकिन नहीं है ये। दरअसल मैं जो समझा हूँ अपने आप को या इन हालात को मैं अक्सर आपसे शेयर नहीं कर पाता हूँ। दरअसल ये एक बेयकीनी है, हमें अपने आप पे यकीन नहीं है कि हम कुछ कर सकते हैं। अगर हम में यकीन पैदा हो जाए और हम अपने आप पे और अल्लाह पे ईमान, अल्लाह पे तो हमारा ईमान है, अपने आप पे यकीन नहीं है, ये दोनों चीज़ें अगर हमें मिल जाएँ तो फिर हम वो हर काम कर सकते हैं जिसकी हम जुस्तजू कर रहे होते हैं, जिसके हम ख्वाब देख रहे होते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। तो फिर हम अब इस टॉपिक को कंक्लूड कैसे करेंगे? हम ये कहेंगे कि जनाब, जिस इंसान में जो काबिलियत है वो कोशिश के साथ, जज्बे के साथ, अपनी सलाहियतों को सामने रख के वो क्या कर सकता है, मुआशरे में कैसे मुस्बत किरदार अदा कर सकता है, उसको सामने रखते हुए वो फिर अपने मुस्तकबिल के बारे में सोचे और वहीं पे वो उस एफ़र्ट करे। इसके बारे में अल्लामा इकबाल ने भी बड़ा खूबसूरत कहा है, जैसे सुन ए तहज़ीब हाज़िर के गिरफ़्तार, ग़ुलामी से बदतर है बेयकीनी। तो ये जो बेयकीनी की कैफ़ियत है आज हमारे इस मुआशरे में, सिर्फ अपने सोसाइटी की बात हम नहीं कर रहे, पूरे पाकिस्तान में देख लें तो एक बेयकीनी सी कैफ़ियत है कि कौन कहाँ जाए, क्या करे, कैसे करे। इस बेयकीनी को हम यकीनी में तब्दील तभी कर सकते हैं जब हमें अपने आप पे भरोसा हो और हम अपने पाँव पे खड़े होकर उस यकीन के साथ, जज्बे के साथ आगे बढ़ें। और फिर हमें दुआ करनी चाहिए अल्लाह से कि या अल्लाह, ये कोशिश हमने की है, अब आगे आप कामयाब करें। अगर वो हमारे नसीब में अच्छा होगा तो हमें मिल जाएगा, नहीं होगा तो हम दोबारा कोशिश करेंगे। यानी आप उस पर भी शुक्रगुजार हों। आमीन, हम बिल्कुल उस पर शुक्रगुजार हों। तो फिर आज के लिए इतना बहुत है। आज के लिए इतना काफ़ी।